अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। साइफर केस चेयरमैन पीटीआई का ट्रायल अडियाला जेल में होगा। अदालत का फैसला। अदालती हुक्म के बावजूद चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद को जेल से जुडिशल कॉम्प्लेक्स पेश नहीं किया गया। ओपन ट्रायल में मीडिया और पब्लिक को भी शिरकत की इजाज़त होगी। पाकिस्तान में पॉलिसी फैसलों का महवर ज़ाती मफादात हैं। आलमी बैंक का कहना है कि पाकिस्तान को बुलंद माली खसारे का सामना है। पॉलिसियों में अदम तसलसल की वजह से सरमायाकारी और बरामदात का फुकदान है। नई इमारतों में फायर सेफ्टी के लिए कानून साजी की जाएगी। मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि शहर में फायर ब्रिगेड के महकमे को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। सिर्फ तनकीद से मामला हल नहीं होते। कराची में सर्दी की शिद्दत में इजाफा, दर्जा हरारत मजीद गिर गया। लाहौर और कराची का फिजाई मयार भी इंतहाई मुज़र सेहत। लाहौर में तिजारती सरगर्मियाँ रात 10 बजे बंद करने का हुक्म। फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती। फ़लस्तीन सॉलिडरिटी कमेटी का रैली का ऐलान। रैली 29 नवंबर को शाहराह कायदीन अल्लाह वाली चौरंगी से मज़ार कायद तक निकाली जाएगी। शहरियों से बड़ी तादाद में शिरकत की अपील। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN टीवी। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से अस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में सुबेदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. साइफर केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश करने या ना करने से मुतालिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। साइफर केस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश करने या ना करने से मुतालिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत ने साइफर केस में फैसला सुनाते हुए कहा है कि सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल की सिक्योरिटी रिपोर्ट की रोशनी में चेयरमैन पीटीआई का ट्रायल जेल में होगा। इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत के जज अबू अल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने साइफर केस की समाअत की। इस मौके पर चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान सफदर, FIA प्रोसिक्यूटर शाह खावर और जुल्फिकार अब्बास अदालत में पेश हुए। चेयरमैन पीटीआई की बहनें और शाह महमूद कुरैशी की बेटी भी अदालत पहुंची। वकील सलमान सफदर ने कहा कि आज दो मुख्तलिफ मामलात अदालत में हैं। उम्मीद थी चेयरमैन पीटीआई को पेश करेंगे, लेकिन नहीं किया गया। ये रिकॉर्ड केस है, इतनी रफ्तार से कभी केस नहीं चला। इस दौरान जज अबू अल हसनात ने अदालती अमले को केस का रिकॉर्ड पेश करने की हिदायत की। दौरान समाअत जेल हुक्काम ने चेयरमैन पीटीआई की अदालत में पेशी से मुतालिक रिपोर्ट पेश की, जिसका जज ने जायजा लिया और कहा कि जेल हुक्काम का कहना है कि चेयरमैन को पेश नहीं कर सकते। इस्लामाबाद पुलिस को इजाफी सिक्योरिटी के लिए खत लिखा और बताया गया चेयरमैन पीटीआई को सिक्योरिटी खदशात हैं। सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल ने इस्लामाबाद पुलिस की रिपोर्ट भी जेल रिपोर्ट के साथ मुंसलिक की है। चेयरमैन पीटीआई के वकील सलमान सफदर ने कहा कि मुलजिम को अदालत के सामने पेश करना जेल हुक्काम की जिम्मेदारी है। जेल हुक्काम मुलजिम को अदालत के सामने पेश करना नजरअंदाज नहीं कर सकते। जेल समाअत को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया है। सलमान सफदर ने इस्तदा की कि अगर सिक्योरिटी थ्रेट है तो इस केस पर समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी जाए। जेल में केस नहीं चल सकता तो यहाँ भी ये चलाना नहीं चाह रहे, फिर मुलजिमान को जमानत दे दी जाए। दरी असना शाह महमूद कुरैशी के वकील अली बुखारी ने अपने दलाइल का आगाज किया। उन्होंने कहा कि जेल सुप्रिंटेंडेंट का लेटर FIA प्रोसिक्यूटर शाह खावर ने खुद पढ़ा है। शाह महमूद कुरैशी को क्यों अभी तक पेश नहीं किया गया? अली बुखारी ने शाह महमूद कुरैशी को अदालत में पेश करने की इस्तदा करते हुए कहा कि ये ओपन ट्रायल है, मुलजिम को अदालत में पेश करना जरूरी है। मुलजिमान की प्रोडक्शन करवाना अदालत की जिम्मेदारी है। अगर अदालती अहकामात नहीं माने जाते तो सरकारी मुलाजिम को जेल में भेजने का इख्तियार आपके पास है। शाह महमूद कुरैशी के वकील के दलाइल मुकम्मल होने के बाद
جج ابو الحسناء ذوالقرنین نے ریمارکس دیے کہ عدالت مناسب آرڈر کرے گی کہ عدالت نے ملزمان کو طلب کیا تھا۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے جواب دیا کہ آپ نے ملزمان کو طلب کیا تھا۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر نے کہا کہ عدالتی فیصلے پر عمل نہ ہونے پر متعلقہ آئی جی کو طلب کیا جانا چاہیے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر کا کام نہیں ہے کہ وضاحتیں دیں۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں اور جیل سپرنٹینڈنٹ کے درمیان خط و کتابت سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ دریں اثنا عدالت نے فریقین کے دلائل کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ جج ابو الحسناء محمد ذوالقرنین نے ریمارکس دیے کہ اس حوالے سے آرڈر پاس کروں گا۔ بعد ازاں عدالت نے محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی رپورٹ کی روشنی میں جیل میں ٹرائل ہوگا جو اوپن ہوگا۔ میڈیا اور پبلک کو بھی شرکت کی اجازت ہوگی۔ پہلے کی طرح 5 فیملی ممبران کو بھی اجازت ہوگی۔ سائفر کیس کی آئندہ سماعت جمعے کو اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ واضح رہے کہ عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کو پیش کرنے کا حکم دے رکھا ہے۔ عالمی بینک کی جانب سے پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے ممکنہ اصلاحات پر مبنی جاری کردہ رپورٹ میں پاکستان کو درپیش 6 بڑے مسائل کی نشاندہی کر دی گئی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ عالمی بینک کی جانب سے پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے ممکنہ اصلاحات پر مبنی جاری کردہ رپورٹ میں پاکستان کو درپیش 6 بڑے مسائل کی نشاندہی کر دی گئی۔ عالمی بینک کا کہنا ہے کہ پاکستان میں سرکاری شعبہ غیر مؤثر اور پالیسی فیصلوں کا محور ذاتی مفادات ہیں۔ عالمی بینک کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں توانائی کا شعبہ ناقابل انحصار اور معیشت پر بھاری ہے۔ توانائی شعبے میں گردشی قرضہ مالی مشکلات پیدا کر رہا ہے۔ پاکستان کا سرکاری شعبہ غیر مؤثر ہے جبکہ پالیسی فیصلوں کا محور ذاتی مفادات ہیں۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ پالیسیوں میں عدم تسلسل کی وجہ سے سرمایہ کاری اور برآمدات کا فقدان ہے اور پاکستان کا زرعی شعبہ بھی غیر پیداواری اور جمود کا شکار ہے۔ پاکستان کو ہیومن کیپٹل کے بحران کا بھی سامنا ہے۔ دستیاب انسانی وسائل کا کم استعمال پیداوار اور ترقی کو متاثر کر رہا ہے۔ عالمی بینک کا کہنا ہے کہ پاکستان کو بلند مالی خسارے کا سامنا ہے۔ مالی سال 2022 کے اختتام تک مالی خسارہ 22 سال کی بلند ترین شرح 7.9% تک پہنچ گیا اور پاکستان کے ذمے قرضہ مقررہ قانونی حد سے زیادہ 78% کی بلند شرح پر ریکارڈ کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 5 سال سے کم عمر 40% بچے اسٹنٹنگ کا شکار ہیں جبکہ دنیا میں سب سے زیادہ 2 کروڑ سے زائد بچے اسکول سے باہر ہیں۔ ملک میں 10 سال سے کم عمر کے 79% بچے پڑھنے کی صلاحیت سے محروم ہیں۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ پالیسیوں میں عدم تسلسل کی وجہ سے سرمایہ کاری اور برآمدات کا فقدان ہے۔ پاکستان میں زرعی شعبے کا جی ڈی پی میں حصہ 23% ہے۔ زرعی شعبہ 40% لیبر فورس کو روزگار فراہم کرتا ہے۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ اب جو بھی عمارت بنے گی اس میں فائر سیفٹی لازمی ہونے کے لیے قانون سازی کی جائے گی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ اب جو بھی عمارت بنے گی اس میں فائر سیفٹی لازمی ہونے کے لیے قانون سازی کی جائے گی۔ ایس بی سی اے میئر کے ماتحت کام نہیں کرتی۔ 432 عمارتوں کو ایس بی سی اے نے مخدوش قرار دیا ہے۔ مرتضی وہاب نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ فائر سیفٹی انتہائی اہم ہے۔ کراچی میں فائر سیفٹی سے متعلق آگاہی کی ضرورت ہے۔ شہر میں فائر بریگیڈ کے محکمے کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میئر کراچی نے کہا کہ جب کے ایم سی کام کے لیے جائے گی تو اس میں رکاوٹیں آئیں گی۔ ہمیں اداروں پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ریسکیو کا عملہ امدادی کارروائیوں میں مصروف تھا، اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ جب تک ہم اپنی غلطیوں کو ٹھیک نہیں کر سکتے آگے نہیں بڑھیں گے۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ صرف تنقید سے معاملات حل نہیں ہوتے۔ نقشہ کنٹونمنٹ بورڈ فیصل نے پاس کیا لیکن آگ لگنے کے بعد وہ نہیں آئے۔ کراچی میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی درجہ حرارت مزید گر گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں آج موسم خشک رہے گا۔ دن میں درجہ حرارت معمول سے کم ہوگا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کراچی میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی درجہ حرارت مزید گر گیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کراچی میں آج موسم خشک رہے گا۔ دن میں درجہ حرارت معمول سے کم ہوگا۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ شمال مشرقی سمت سے چلنے والی ہوا کی رفتار 13 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، تاہم دن میں درجہ حرارت 27 سے 29 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ دوسری جانب ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کراچی، کوئٹہ، اسلام آباد، پشاور، کشمیر اور گلگت بلتستان سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ لاہور، خانیوال، ملتان، بہاولپور، اوکاڑہ، سرگودھا، سیالکوٹ اور فیصل آباد میں صبح اسموک اور دھند چھائی رہے گی۔ لاہور اور کراچی کا فضائی معیار آج صبح کے وقت بھی انتہائی مضر صحت ہے۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں لاہور آج صبح دوسرے نمبر پر رہا، جہاں فضائی معیار 280
प्रिटिकुलेट मीटर्स रिकॉर्ड किया गया। अलावा अजी लाहौर में स्मोक के बायस नज़ला, जुकाम, बुखार और गले में इन्फेक्शन की शिकायत अब भी सामने आ रही हैं, जबकि कराची में भी फिजाई आलूदगी के बायस शहरी खांसी और दीगर इन्फेक्शंस में मुब्तला हो रहे हैं। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट ने स्मोक के तदारक के सिलसिले में सूबाई दारुल हुकूमत में तिजारती सरगर्मियां रात 10 बजे बंद करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने हुक्म दिया कि CCPO लाहौर रात 10 बजे तिजारती सरगर्मियां बंद करवाने के हुक्म पर अमल दरामद करवाएं। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसले में कहा कि स्मोक को कंट्रोल करने के लिए वजीर आला के सेक्रेटरी CCPO लाहौर को इकदाम करने की भी हिदायत दें। इस हवाले से एडमिनिस्ट्रेशन लाहौर और हुकूमत नोटिफिकेशन भी जारी करें। फ़लस्तीन सॉलिडेरिटी कमेटी की जानिब से फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए बुध 29 नवंबर को दोपहर 3 बजे शाहराह कायदीन अल्लाह वाली चौरंगी से मज़ार कायद तक एहतजाजी रैली निकाली जाएगी। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। फ़लस्तीन सॉलिडेरिटी कमेटी की जानिब से फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए बुध 29 नवंबर को दोपहर 3 बजे शाहराह कायदीन अल्लाह वाली चौरंगी से मज़ार कायद तक एहतजाजी रैली निकाली जाएगी। फ़लस्तीन सॉलिडेरिटी कमेटी के अरकान का कहना है कि तमाम सियासी जमातों, कराची की वकला बरादरी, वकला तंजीमों और शहरियों से अपील करते हैं कि वो इस एहतजाजी रैली में अपना फ़ाल किरदार अदा करें और इसमें शिरकत करें। मुंतज़मीन का कहना है कि कराची के शहरियों और ज़िंदगी के तमाम तबकात और शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से अपील है कि वो इस भयानक सानहे पर अपनी ज़मीर की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए फ़लस्तीन सॉलिडेरिटी कमेटी के शाना बशाना इस एहतजाज का हिस्सा बने। दुनिया के आज़ाद ममालिक के आज़ाद शहरी इस जुल्म पर मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती से तीसरी दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाले ममालिक जहाँ सियासी और जमहूरी आज़ादियाँ या हैं ही नहीं या उन्हें महदूद कर दिया गया है, वहाँ इस बर्बरियत के खिलाफ एहतजाज देखने में नहीं आ रहा है। उन्होंने कहा कि यही वक्त है कि तमाम तबकात अपने सियासी मफादात से बालातर होकर इजरायली मजालिम के खिलाफ बाहर निकले। ग्लोबल मेमन TV के न्यूज़ बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ग्लोबल मेमन TV।